अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। स्टूडियो सेट एक हो रहा है जिसमें पॉडकास्ट के हवाले से कुछ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें आप तक आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह मैं लाता रहूँगा। कोशिश होगी कि आप तक, यानी कि बहुत ज़्यादा वक्त तो मेरे पास होना नहीं है, लेकिन जितनी कोशिश होगी उसी के मुताबिक एडजस्ट करके चीज़ें आप तक आएंगी और रेगुलरली आएंगी। आज के अभी के प्रोग्राम में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी वाला मसला और 26 नवंबर के जो हमारे कारकुनान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी ज़मानतें और ऑर्डर में क्या ऐसी बातें कही गई हैं कि जो जिस पे गुफ्तगू होनी चाहिए, और बाकी दो इश्यूज़ और अहम हैं जो आपके साथ डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने के 5 आज़ाद जजेस जो हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार हैं, बाकी जजेस हैं, सुप्रीम कोर्ट में दूसरी सूबाई हाई कोर्ट से 3 जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाने की सीनियरिटी लिस्ट जो तब्दील की गई है, उसकी जो रिप्रेजेंटेशन चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने मुस्तरद की गई है, और जो ये नोटिफिकेशन हुआ है यानी जस्टिस सरफराज डोगर साहब का सिंध हाई कोर्ट से और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से, उन तमाम को चैलेंज कर दिया। और एक बड़ा अहम नुक्ता आना है, वो लफ्ज़ पब्लिक इंटरेस्ट में तय करना है कि पब्लिक इंटरेस्ट ऐसा क्या था। यानी आपने, यानी ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है विच इज़ गोइंग टू बी डिटर्मिन्ड, जो तय होगा कि ये पब्लिक इंटरेस्ट है क्या। और सिर्फ यही इशू नहीं है, इंतज़ामी और जजेस प्रमोशन कमेटी के नोटिफिकेशन कलअदम करार देने के लिए आइनी दरख्वास्त दायर हो चुकी है, और इस्तदा ये की है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब समेत 3 ट्रांसफ़र होने वाले जजेस को जुडिशल वर्क से रोका जाए। तीनों ट्रांसफ़र जजेस कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस खादम हुसैन सोमरो और जस्टिस मोहम्मद आसफ भी दरख्वास्त में फ़रीक बनाए गए हैं। अच्छा, और 2-3 इशूज़ सेटल डाउन होने हैं। एक तो बहुत पहले भी बता चुका हूँ कि जब जज तैनात होना है तो मुतलका कोर्ट का, यानी उस हाई कोर्ट का है अगर, तो उस हाई कोर्ट के कॉन्टेक्ट से बात आनी है कि आप सीनियरिटी क्या है, आपकी तैनाती क्या है, दायरा इख्तियार क्या है। अगर लाहौर में है तो बेसिकली तो लाहौर हाई कोर्ट की जुरिसडिक्शन तो पूरे पंजाब की है, यानी एक बेंच से दूसरे बेंच में। तो यहाँ जजेस हमने देखा सीनियरिटी वही बरकरार रहती है, बेंचेस ट्रांसफ़र ही होते रहते हैं, लाहौर, मुल्तान, बावलपुर और रावलपिंडी। इस तरह अगर आप कराची में आ जाएं तो हैदराबाद है, सखर है। इसी तरह अगर आप KPK के अंदर आ जाएं तो KPK में एबटाबाद है। इस तरह बाकी जगहों के ऊपर भी बेंचेस बने हुए हैं, तो वो बेंचेस वो उन दायरा इख्तियार के हवाले से बात होती है कि वो उस एरिए के हैं जी। ठीक है जी। अब अगर आप सिंध हाई कोर्ट से जज ट्रांसफ़र करके यहाँ लाएंगे तो ये नुक्ता तय करना है कि आर्टिकल 194 या 200 के कॉन्टेक्स्ट में कि वो हलफ नया लेंगे। इसी तरह लाहौर से जब गए हैं वो हलफ भी नया लेंगे और सीनियरिटी तय कर रही है, यानी यहाँ पर सीनियर अगर अब आपका चीफ जस्टिस बनने के चांस नहीं है, यानी आप 15वें नंबर पे हैं, आप ट्रांसफ़र होके इस्लामाबाद हाई कोर्ट आ जाते हैं तो आप चीफ जस्टिस बन जाते हैं। तो वहाँ की जो लेजिटिमेट एक्सपेक्टेंसी है, जो वहाँ के जजेस बैठे हुए हैं, उनका हक मुतासर हुआ है। ये वो मामलात हैं जो तय होने हैं। और अब देखना ये होगा चूँकि इसमें एक आइनी तशरीह भी आएगी। अब चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ की जगह जो बराजमान है जस्टिस याह्या अफरीदी, वो क्या करते हैं, वो देखने वाली बात है कि वो इसको किस एंगल से देखते हैं, इसको अपने पास लगाते हैं। जो कि रिप्रेजेंटेशन डिसमिस हुई है, इस रिप्रेजेंटेशन डिसमिस होने के हवाले से तो बेंच सुप्रीम कोर्ट का ही बनता है, आइनी बेंच में ये जानी बनती रही। लेकिन ये लड़ाई पुरानी है। वो जिस तरह आपने देखा है कि वहाँ बेंच से केस को उठाकर आइनी बेंच अपने पास ले गया और सारे फैसले कलअदम करार दे दी। ये हम सारा कुछ देख चुके हैं। 190 मिलियन पाउंड का जो केस है उसमें इमरान खान साहब और बुशरा को सज़ाएँ हुई, उसमें अपील दायर की गई थी, एतराज़ात लगे। वो एतराज़ात 27 जनवरी को दोबारा दायर कर दिए गए थे, अभी तक उसको नंबर नहीं लगा। टाइम देख लें अब कितना लगा। अपील को नंबर लग गया है, 63 नंबर लग गया है, 64 नंबर लग गया है, 2025 की अपीलें हैं।
عمران خان صاحب کی اپیل کو جو نمبر 63 لگا ہے، بشرا بی بی صاحبہ کی اپیل کو لگا ہے 64 نمبر لگا ہے، اور اب دوبارہ اپیلیں فکس ہونی ہیں. تو وہاں کہانی انہوں نے پہلے چلا دی ہے کہ جناب آؤٹ آف ٹرن نہیں ہونا، یعنی یہ پارلیمان یا یہ نظام کس طرح کس چیزوں کو دبوچ کے چل رہا ہے وہ یہاں سے اندازہ لگا لیں. یہ ریکارڈ پہ چیزیں ہیں جو میں سارا کچھ آپ کے سامنے بتانا والا ہوں. ٹھیک ہے جی. اور درخواست دی جائے گی سسپینشن کے حوالے سے، جلدی سماعت کے حوالے سے ڈپینڈ کرتا ہے. یہ توابدید جو اختیار ہے وہ چیف جسٹس صاحب کا ہے. تو قائم مقام چیف جسٹس صاحب اب لگاتے ہیں یا نہیں لگاتے ہیں. اور پتہ تو ہے کہ جوڈیشری جس طرح چل رہی ہے، جس جگر پہ چل رہی ہے، جس حالات پہ چل رہی ہے، وہ تو سمجھ میں بات آتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے 24 اور 26 نومبر کے احتجاج میں زخمی اور جاں بحق جو ہوئے ہیں ان کی تفصیلات کے لیے درخواست دائر کر دی ہے پاکستان تحریک انصاف. عامر مغل جو صدر ہیں اسلام آباد کے، ان کی طرف سے. اور 24 نومبر کو انہوں نے بتایا جی اپنا جمہوریہ حق پرامن احتجاج کیا، ایسے احتجاج پر حملہ کیا. چونگی سے ڈی چوک تک متعدد کارکن جاں بحق ہوئے، زخمی ہوئے. 26 نومبر کو 0 پوائنٹ سے دوبارہ احتجاج کیا، پرامن احتجاج کے باوجود اٹیک ہوا اور متعدد مظاہرین گولیوں سے زخمی ہوئے. 26 نومبر بلو ایریا ملحقہ علاقہ میں بجلی بند کر دی گئی. معلومات کے لیے درخواستیں دیں، انفارمیشن کے لیے درخواستیں دیں، لیکن معلومات فراہم نہ کی گئی. زخمی اور جاں بحق کارکنان معلومات فراہم کی جائے ان کی، اور پوسٹ مارٹم میڈیکو لیگل رپورٹ فراہم کرنے کا حکم دیا جائے. نیچے استغاثہ دائر ہوا ہوا یاد ہوگا آپ کو. اور درخواست جو ہے وزارت داخلہ اور پولی کلینک ہسپتال، MSCD ہسپتال اور ان سب لوگوں کو پارٹی بنایا گیا. میرا خیال ہے اس میں IG بھی ہوگا، FIA بھی ہونا چاہیے، وزارت دفاع بھی ہونا چاہیے. مجھے نہیں پتہ اس حوالے سے، لیکن میرا اپنا ایک اندازہ ہے کہ یہ ہونے چاہیے تاکہ ان سب سے تفصیلات سامنے آ جائیں. اب یہ کس کے پاس لگے گی؟ جائے گی چیف جسٹس فاروق اپنا سرفراز ڈوگر صاحب کے پاس، یا دو جسٹس امین منہاس صاحب کے پاس. یہ چل جائے گا پتہ آپ کو. اسی اطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. اچھا یہ میں کیوں کہنا چاہتا ہوں، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہے نا کل اپوزیشن کے ساتھ، آپ کون سے ہیں، 7 رکنی وفد سے ملاقات ہوگی. اور آج آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ بار کے نمائندگان سے ملاقات بھی ہوئی. انہوں نے بتایا کہ وزیر شہباز شریف کی ملاقات کے بعد وہ اپوزیشن کے 7 رکنی وفد سے ملاقات کریں گے. بظاہر تو چیف جسٹس وقت ضائع ہی کر رہے ہیں. کیا یعنی ملاقاتیں کرنے کا مقصد سمجھا دیں، اب وہ جسٹیفائی کرنا ہے نا. وہ جو تصویر لگی 7 لوگوں کی، جس میں آحد چیمہ بھی تھے، آزاد تارڑ بھی تھے، اٹارنی جنرل بھی تھے، جسٹس یحییٰ آفریدی بھی تھے، اور وہ ایک سیاسی رنگ دیا گیا اس ساری بات کو سامنے رکھتے ہوئے. تو وہ باتیں بھی ہو رہی ہیں، اٹھ رہی ہیں، سامنے بھی آ رہی ہیں. تو اس لیے شاید بیلنسنگ ایکٹ ایک ہے کہ اس کو بتانے کے لیے، کہ بیلنس کرنے کے لیے یہ کچھ چیزیں مینج ہوئی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 26 نومبر احتجاج کا جو فیصلہ دیا ہے، تناظر میں گرفتار 120 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کے ورکر میں 20,000 روپے کے مچلقے پر ضمانتیں منظور کی ہیں. اور عدالت نے گرفتار ورکرز کو پولیس اسٹیشن میں بیان الفی جمع کرائیں کہ آئندہ اس جرم کا ارتکاب نہیں کریں گے. میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی بتایا تھا یہ بنتا نہیں ہے، یہ عدالت اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے. ابھی تو بھائی ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ ہے. آپ اس طرح کا بیان الفی جمع کرا کے کیا انہیں اپنا گلٹی بنانا چاہتے؟ یہ احتجاج اگر کیا بھی ہے تو پرامن احتجاج. اور قائم مقام چیف جسٹس اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے اس ساری درخواستوں پر سماعت کی تھی. اور درخواستوں میں دلائل سارے دیے گئے کہ پرامن احتجاج تھا، کوئی مقصد نہیں تھا، کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں تھا. اور لیکن عدالت کی طرف سے یہ کہنا کہ جناب آپ وہ جمع کرائیں بیان الفی، یہ میرے لیے ایک بڑی انجمبے کی بات ہے. میں نہیں سمجھتا اس طرح کی اجازت ہونی چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.